डू यू फील स्टक इन रट। ये बहुत फ्रस्ट्रेटिंग है कि सेम प्लेस में स्टक होकर रह जाना और ये फील करना कि कोई चेंज नहीं आ रहा। जब आप लैंग्वेजिंग होते हैं तो आप फील करते हैं कि आप अपने गोल्स की तरफ नहीं बढ़ रहे हो। इस रट को ब्रेक करने का एक तरीका है कि एक्शन लिया जाए। अपने आप को बेटर बनाने का डिसीजन लेना कैन बी एम्पावरिंग एंड मोटिवेटिंग, बट सेल्फ इम्प्रूवमेंट समटाइम गेट्स अ बैड रैप एंड फॉर अ गुड रीज़न। हमारी सेल्फ इम्प्रूवमेंट की डिज़ायर हैज़ स्पॉन्ड एन इंडस्ट्री फुल ऑफ बैड हैक्स दैट कैन लीव यू फीलिंग मोर फ्रस्ट्रेटेड दैन बिफोर। अपने आप को इम्प्रूव करना आपकी अपनी वेलबींग और अपनी फैमिली, फ्रेंड्स और कोलीग्स के साथ रिलेशन को पॉजिटिवली इम्पैक्ट करता है। लेट्स एक्सप्लोर 15 थिंग्स यू कैन ट्राई दैट विल मूव यू फॉरवर्ड। कुछ लोगों के लिए ख़ुद को इम्प्रूव करने का आइडिया मोटिवेटिंग हो सकता है और कुछ लोगों के लिए ये ग्रोथ में हेल्पफुल हो सकता है। अपने आप को इम्प्रूव करना एक पर्सनल जर्नी है। इट रिक्वायर्स पुटिंग इन द वर्क एंड बीइंग विलिंग टू एक्सपीरियंस डिस्कम्फर्ट। चेंज अनकम्फर्टेबल होता है, जैसा कि आपको मालूम है कि ग्रोथ के लिए स्ट्रेचिंग पास्ट की ज़रूरत है, लेकिन आपका हर स्टेप इज़ पार्ट ऑफ द प्रोसेस टूवर्ड बिकमिंग द बेस्ट वर्जन ऑफ योर सेल्फ। रवैये में तब्दीली एक तवील अमल हो सकता है, लेकिन इसके लिए सख्त होना ज़रूरी नहीं है। हाउएवर, अपने आप को बेहतर करने का मतलब ये नहीं कि आप अपने कोर को ही चेंज कर दें। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप एक इंट्रोवर्ट हो तो आपको एक एक्सट्रोवर्ट बनने का एम नहीं करना चाहिए। ऑन द अदर हैंड, अगर आपको सोशल एंजाइटी है तो तुम टेक्निक्स को प्रैक्टिस कर सकते हो। इसी तरह आप सोशल एंजाइटी पर काबू पा सकते हैं। देयर आर सेवरल रीजन्स टू कीप इम्प्रूविंग योर सेल्फ एवरी डे। जैसा कि आप लाइफ में एक एस्पेक्ट में इम्प्रूव करते हैं तो आप फुलफिल्ड फील करते हैं। एज यू स्टार्ट अचीविंग गोल्स, ख़ुद को बेटर करना लाइफ के हर एस्पेक्ट में आपकी हेल्प करता है। फॉर इंस्टेंट, ख़ुद को बेटर करना एट वर्क कैन हेल्प यू इम्प्रूव योर वर्क परफॉर्मेंस, फाइंड मोर मीनिंग इन योर वर्क एंड इवन गेट प्रमोटेड। खुद को बेटर करना आपकी हेल्प कर सकता है आपके पर्सनल रिलेशन को बेटर करने में। 15 टिप्स टू बेटर योर लाइफ। मेक टाइम फॉर रेस्ट। बिफोर यू लर्न हाउ टू बी बेटर, इट्स इम्पोर्टेंट टू स्टार्ट विद द बेसिक्स। अपने रेस्ट और सेल्फ केयर के लिए टाइम निकालो। रेस्ट की कई अक़साम है। अगर आपके पास दिन में कोई ऐसा मोमेंट है जिसमें आपके पास कोई काम ना करने की अपॉर्चुनिटी हो तो उस वक्त में ब्रेक ले लिया करो। दोज क्वाइट मोमेंट्स ऑफ रेस्ट कैन हेल्प यू डिकम्प्रेस एंड प्रोसेस व्हाट हैपेंड इन योर डे। रीड मोर बुक्स। तकरीबन हर चीज़ पर किताबें लिखी गई हैं, सो बुक रीडिंग से आप करंट इंटरेस्ट एक्सप्लोर कर सकते हैं, बट आल्सो डेवलप न्यू वंस। इवन आप बुक से न्यू स्किल भी सीख सकते हैं। कुछ बुक्स स्पेशली लिखी सेल्फ इम्प्रूवमेंट के लिए गई हैं। यू कैन आल्सो रीड टू इम्प्रूव योर लीडरशिप स्किल्स। यहाँ तक कि फ़िक्शन नावल में दिल की गहराइयों से मगन हो जाना आपके लिए हैरत अंगेज़ काम कर सकता है। बस आप जिस चीज़ के बारे में क्यूरियोसिटी रखते हो वही रीड कर लिया करो। स्टार्ट अ ग्रैटिट्यूड प्रैक्टिस। बेहतर इंसान बनने के लिए बेहतर तरीका यह है कि आपके पास जो कुछ है उसके लिए शुक्रगुजार हों। करंट सिचुएशन में ग्रैटिट्यूड प्रैक्टिस करना कैन हेल्प यू अवॉइड फीलिंग बिटर अबाउट दैट यू डोंट हैव। आपको बड़ी चीज़ों के बारे में ग्रेटफुल फीलने की ज़रूरत नहीं है। ट्राई टू नोटिस द स्मॉल थिंग्स दैट मेक यू हैप्पी एंड मेक यू फील ग्रेटफुल। आप वक्त के साथ साथ अपनी शुक्रगुजारी की मशक को ठीक कर सकते हैं। मशक के साथ कुदरती तौर पर यह सोचना आसान हो जाता है कि आप किसी चीज़ के लिए शुक्रगुजार हैं। लर्न अ न्यू लैंग्वेज। आप न्यू लैंग्वेज सीख सकते हो। लर्निंग हाउ टू स्पीक अनदर लैंग्वेज हेल्प यू थिंक डिफरेंटली एंड सी थिंग्स अराउंड यू इन अ न्यू लाइट, और ये आपके लिए डोर ओपन कर सकता है। ट्राई मेडिटेशन। इस तेज़ रफ्तार दुनिया में मेडिटेशन आपको स्लो डाउन करने में हेल्प करती है। दिन के कुछ मिनट्स मेडिटेशन के लिए निकालें। मेडिटेशन करना कैन हेल्प यू बेटर योर सेल्फ एंड इम्प्रूव योर मेंटल हेल्थ। एक रीसेंट स्टडी में पता चला है कि मेडिटेशन कैन इम्प्रूव एंजाइटी, डिप्रेशन एंड पेन सोर्स, स्पेशली ड्यूरिंग टाइम्स ऑफ क्राइसिस। आप अपने थॉट पैटर्न से अवेयर होंगे। It can help you stop bad habits that are making a negative impact on your mood and your life. Write a journal. जर्नलिंग एक ग्रेट वे है अपनी मेडिटेशन और ग्रेटिट्यूड को प्रैक्टिस करने का। इट आल्सो मेक अ ग्रेट न्यू हॉबी। आप अपने जर्नल्स में उन चीज़ों के बारे में लिख सकते हो जिनके बारे में ग्रेटफुल हो। यू कैन आल्सो प्रैक्टिस हाउ टू बिकम मोर अवेयर ऑफ योर ओन थाट्स। एक रिसर्च बताती है कि जर्नल आपकी वेलबींग को इम्प्रूव करती है।
اینڈ ریڈیوس مینٹل ڈسٹریس. اور سیم ریسرچ یہ بتاتی ہے کہ جرنل لکھنا، ڈو یور بیسٹ ناٹ ٹو کنسول یور سیلف. جو بھی آپ کے مائنڈ میں آتا ہے لکھو، اینڈ ڈونٹ جج وٹ کمز آؤٹ. نرش یور سیلف ود ہیلدی فوڈ. اپنی بہترین زندگی گزارنا اس وقت آسان ہوتا ہے جب آپ انرجیٹک ہوتے ہیں. وٹ یو ایٹ ہیز اے ہیوج انفلوئنس آن ہاؤ یو فیل. تمام کلرز کی فوڈ کھائیں. جب بھی ہو سکے فریش فوڈ کھانے کی کوشش کریں. ایڈ مور موومنٹ ٹو یور لائف. جیسا کہ نیوٹریشن اہم رول پلے کرتی ہے، اسی طرح موومنٹ اور ایکسرسائز بھی اہم رول پلے کرتی ہے. دیر آر ویرائٹی آف ویز ٹو اسٹارٹ موونگ مور. آپ نئی اسپورٹ جوائن کر سکتے ہو یا نئے فرینڈ گروپ کو اگر آپ انٹرسٹڈ ہو اسپورٹ پک اپ کرنے کے لیے. یو کین اسٹل فائنڈ ادر ویز ٹو ایڈ موومنٹ ٹو یور لائف. مثال کے طور پر آپ روزانہ واک کر سکتے ہو، آپ اپنے گھر میں بھی ایکسرسائز کر سکتے ہو. یوٹیوب پر ورک آؤٹ کی ویڈیوز موجود ہیں. پریکٹس کائنڈنیس. کائنڈنیس از ون آف دا بیسٹ ویز ٹو بیکم اے بیٹر یو. اس کے لیے زیادہ ایفرٹ کی بھی ضرورت نہیں ہوتی. اٹ کین ہیلپ یو فیل مچ بیٹر اباؤٹ یور سیلف. اور اس سے دوسرے لوگوں کو بھی زندگی امپروو ہوتی ہے. کائنڈنیس شو کرنے سے آپ دوسروں سے اویئر بھی ہوتے ہیں، اور ایسا کرنے سے آپ زیادہ نوٹس کر پائیں گے کہ لوگوں کو کس چیز کی ضرورت ہے بغیر کہے. میک اٹ اے گول ٹو ڈو ون رینڈم ایکٹ آف کائنڈنیس ایوری ڈے. اسپینڈ مور ٹائم آؤٹ ڈورز. اگر آپ کسی آفس یا پھر کسی شاپ میں کام کرتے ہیں تو اس بات کے زیادہ چانسز ہیں کہ آپ کو باہر نکلنے کا چانس کم ملتا ہو. دن میں کوئی ایسا ٹائم نکالیں جس میں باہر نکل سکیں. اگر ہو سکے تو نیچر میں ٹائم سپینڈ کریں. ایک ریسنٹ اسٹڈی بتاتی ہے کہ 15 منٹ تک نیچر میں واک کرنے سے نیگیٹو موڈ لائک انزائٹی، فٹیگ، اینگر اینڈ ڈپریشن ڈیکریز ہوتا ہے. اسی اسٹڈی میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ فارسٹ میں واک کرنا سٹی میں واک کرنے سے بہتر ہے. ڈیولپ اے لسٹ آف گولز. اگر تم ٹائم کے ساتھ بیٹر ہونا چاہتے ہو، اٹس امپورٹنٹ ٹو اسٹارٹ سیٹنگ گولز. جب تم اپنے اسپیسیفک گول لکھ لیتے ہو تو تم ٹائم کے ساتھ ساتھ پروگریس کر پاتے ہو. ورک ٹو امپروو یور فیئر آف فیلئر. فیلئر کا ڈر آپ کو گولز اچیو کرنے اور سیلف امپرومنٹ سے روکتا ہے. اپنے آپ کو بیٹر کرنے کے لیے امپورٹنٹ ہے کہ وہ چیزیں کرو جو ڈیفیکلٹ ہیں، ایون وین فیئر از ہولڈنگ یو بیک. اس لیے یہ امپورٹنٹ ہے کہ آپ اپنے فیئر آف فیلئر پر کام کریں. ایز آؤٹ آف یور کمفرٹ زون. اس فیئر پر قابو پانے کے لیے اسمال سٹیپس لیں، تب جا کے آپ بگر فیئرز میں قابو پا سکتے ہیں. اگر آپ پبلک سپیکنگ سے گھبراتے ہیں تو ایسا نہ کرو کہ اپنی ورک پلیس پر سیمینار رکھ کر پبلک سپیکنگ کرنے لگو، بلکہ چھوٹے چھوٹے سٹیپس لو. فار ایگزامپل، پریکٹس پبلک سپیکنگ ان اے پرائیویٹ سیٹنگ ٹو پیپل کلوز ٹو یو whom you trust like your family. وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے سامنے پریکٹس کرنا شروع کر سکتے ہیں. جب بھی آپ کسی نئے کے سامنے بات کریں تو آپ اپنے آپ کو ثابت کریں گے کہ آپ فیئر آف فیلئر پر قابو پا سکتے ہیں. ریممبر فیلئر ول اسٹل ہیپن اینڈ دیٹس اوکے. جب آپ ناکام ہو جاتے ہیں تو اپنے آپ کو مارنے کی ارج کو مقابلہ کریں. فیلئر کو امبریس کریں اینڈ سی اٹ ایز اے نیسیسری اسٹیپنگ اسٹون ٹورڈز ریچنگ یور گولز. لمٹ ایکٹیویٹیز دیٹ ڈرین یو. کیا آپ یہ نوٹس کر رہے ہیں کہ سوشل میڈیا پر زیادہ اسکرولنگ کرنے سے آپ کا اچھا موڈ خراب ہو جاتا ہے؟ کیا آپ نے کبھی محسوس کیا نیگیٹو لوگوں کے ساتھ ٹائم گزارنے سے آپ کی انرجی لو ہو جاتی ہے؟ ٹرائی ٹو نوٹس وٹ فلفلڈ یو اینڈ وٹ ڈرین یو تھرو آؤٹ دا ڈے. اگر زیادہ اسکرولنگ کے بعد آپ کا موڈ خراب ہو جاتا ہے تو سوشل میڈیا ایپس کو ڈیلیٹ کر لو یا پھر نیگیٹو لوگوں کے ساتھ وقت گزارنے سے گریز کرو. پریکٹس سیئنگ نو ٹو اسرٹ یور باؤنڈریز. کسی کو یس کہنا آسان ہے ایون وین یو ڈونٹ فیل کمفرٹیبل. جب آپ کو کوئی فیملی ممبر انوائٹ کرتا ہے اور اس دن آپ نے خود کے لیے ٹائم نکالا ہوا ہے تو آپ کو اجازت ہے انہیں نو کہنے کی. انر ورک ہیپنز وین یو ایکسپلور یور انر ایکسپیرینس. اسی میں تو وہ تمام عمل، اقدار اور ذہنی ماڈل ہوتے ہیں جنہیں آپ دنیا کو نیویگیٹ کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں. کچھ مثالوں میں فیصلہ سازی، روحانی تندرستی اور خود آگاہی شامل ہے. یہاں پر یہ ویڈیو ختم ہوتی ہے. اگر یہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں اور اگر بہت اچھی لگی تو شیئر کریں.